second unit of biostatistics, organization of data. जिस तरह हमने पढ़ लिया कि डेटा उसके टाइप्स, वेरिएबल उसके टाइप्स, क्लासिफिकेशन, पॉपुलेशन, सैंपल एंड सो ऑन. अब हम डेटा की ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं कि जब हमारे पास डेटा आती है तो उसकी अंडरस्टैंडिंग के लिए हमने उस डेटा को क्या करना है, ऑर्गेनाइज करना है. मिसाल के तौर पर आपके क्लास के सारे लोगों की मैं एज कलेक्ट करूँ और वो मैं इस तरह रॉ फॉर्म में लिख दूँ कि आपका फर्स्ट नंबर मैं कोड दे दूँ, कोड 1, कोड 2, कोड 3, कोड 4, या मैं नेम से इंडिकेट करूँ एंड सो ऑन. ठीक है, और मैं इसके सामने लिख दूँ कि 25 ईयर्स, 26 ईयर्स, 25 ईयर्स, 24 ईयर्स, 27 ईयर्स. इसकी आप इसको अंडरस्टैंड नहीं कर सकते जब तक आप इसको क्या करें, ऑर्गेनाइज करें. मिसाल के तौर पर मैंने 6 लोगों का मैं डेटा कलेक्ट करूँ, कोई फर्क नहीं पड़ेगा. क्या होगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा. आपने क्या करना है, आपने सारी चीजें लिख दिए, इससे आपको अंडरस्टैंडिंग नहीं होगी. जब आप इसको ऑर्गेनाइज करते हैं तब आप इसको क्या कर सकते हैं, अंडरस्टैंड कर सकते हैं. मिसाल के तौर पर इसको हम कैसे ऑर्गेनाइज करते हैं, मैं लिख दूं यहाँ पर के इसको पहले मैं क्या लिख दूं, असेंडिंग फॉर्म में 23, फिर इसके बाद 24 है, 25 कितनी बार आए हैं, 2 बार आए हैं, 26 कितनी बार आए हैं, 2 बार आए हैं, 27, 28, 29. थोड़ा सा मैंने इसको क्या कर दिया, असेंडिंग में लिख दिया. फिर मैंने इसके लिए ऑर्गेनाइज का मतलब है कि आप इसको टेबल फॉर्म में लिख दिया, ग्राफिकल फॉर्म में लिख दिया. तो मैंने इधर लिख दिया कि 23 कितनी बार आए हैं, 1, 24, 1, 25, 2, 26, 2. तो इसके हिसाब से ये वाला डेटा पढ़ने वाले को क्या होगा, अंडरस्टैंड. तो दैट्स व्हाई डेटा को ऑर्गेनाइज करना क्या है, जरूरी है. कि डेटा को हम ऑर्गेनाइज इसलिए करते हैं कि इजीली टू अंडरस्टैंड, कि अंडरस्टैंडिंग क्या हो, इजी हो जाए. और सेकंड नंबर पर है कि इजीली या कन्वीनियंट टू यूज इट इन फर्दर स्टैटिस्टिकल ट्रीटमेंट. ये हमारे पास आ गया, ये वाला डेटा को हम फिर फर्दर स्टैटिस्टिकल ट्रीटमेंट में यूज कर सकते हैं कि इस क्लास में सबसे ज्यादा एज जो है ना वो 23 और 25 और 26 है. 25 भी 2 बंदों की है और 26 भी 2 बंदों की. इस मीन ये हमें फर्दर आगे जब हम यूज करेंगे, जब हम इसकी फर्दर मीन निकालेंगे या फिर हम इसको डिफरेंट तरीकों से इसकी वो निकालते हैं, समराइजेशन निकालते हैं, तो ये हमें आगे चीजों के लिए यूज कर सकते हैं. फर्दर स्टैटिस्टिकल ट्रीटमेंट के लिए हम यूज कर सकते हैं. इसको हम आगे एग्जांपल के साथ डिस्कस करते हैं. टेबल्स, frequency distribution, bar graphs, histograms, frequency, polygon and cumulative frequency. ये सारी चीजें हम पढ़ेंगे और ये सारी चीजें रिलेटेड है टू ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डेटा. सबसे पहले यू शुड नो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डेटा है क्या. इसको हम कहते हैं कि सिस्टमेटिक अरेंजमेंट ऑफ कलेक्टेड इंफॉर्मेशन या कलेक्टेड फिगर्स या रॉ मटेरियल. मैंने जिस तरह आप लोगों को बता दिया कि आप लोगों के सारे लोगों की मैंने क्या लिख दिए, एज लिख दिए, 23, 24, 25, 29, 30 या 22. ये सारे मेरे पास कलेक्टेड क्या है, फिगर है या कलेक्टेड इंफॉर्मेशन है. ये मेरे पास, इसको मैं रॉ डेटा भी कह सकता हूँ. क्या कह सकता हूँ, रॉ डेटा. आप मिसाल के तौर पर एक कमरा बना रहे, उस कमरे के रॉ मटेरियल क्या होंगे, सीमेंट होंगे, एंड होंगे, रेत, ये सारे इसके क्या है, रॉ मटेरियल है. जब आप इसको एक तरीके से ऑर्गेनाइज करते हैं, इसको बनाते हैं, तब इससे क्या बनती है, एक स्ट्रक्चर बनती है. सेम इस तरह हमने इंफॉर्मेशन कलेक्ट करनी है वेरी फर्स्ट, वो हमारे पास कौन सी मटेरियल होंगे, रॉ. उस रॉ मटेरियल को हमने सिस्टमेटिक क्या देना है, अरेंजमेंट देना है. सिस्टमेटिक अरेंजमेंट, रॉ मटेरियल या कलेक्टेड फिगर की सिस्टमेटिक अरेंजमेंट को हम क्या कहते हैं, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डेटा. लेकिन पर्पस क्या है इसका, पर्पस क्या है, सो डेटा बिकम इजी टू अंडरस्टैंड. मैंने बता दिया ना कि आप रॉ मटेरियल एक लाइन में लिख दें और फिर आप उसको ऑर्गेनाइज एक टेबुलेटेड फॉर्म में या ग्राफिकल फॉर्म में प्रेजेंट करें, तो कौन सी वाली चीज आपको अंडरस्टैंड होगी, जो ऑर्गेनाइज होती है, जो टेबल फॉर्म में होती है, जो ग्राफिकल फॉर्म में होती है. तो पहला पर्पस क्या है, सो डेटा बिकम इजी टू अंडरस्टैंड. सेकंड नंबर क्या है, कन्वीनियंट फॉर फर्दर स्टैटिस्टिकल ट्रीटमेंट.
آپ اس کو فردر اسٹڈیز میں کیا کر سکتے ہیں، یوز کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر میں یہ کہہ دوں میرے پاس ساری آپ کی ڈیٹا آ گیا کہ یہاں پر ہاسٹلائز اور نان ہاسٹلائز کتنے لوگ ہیں. میں نے پورا ڈیٹا کلیکٹ کر لیا، پھر میں نے فریکوینسی لکھ دیا کہ 52% لوگ کیا ہے ہاسٹلائز ہیں، 48% لوگ کیا ہے نان ہاسٹلائز. یہ میرے پاس فریکوینسی آ گیا. آگے اگر میں آپ لوگوں پہ کوئی ریسرچ کرتا ہوں، اس اسٹڈی کو آگے لے جاتا ہوں، میرے پاس جو جی پی اے آتی ہے میں اس کو کمپیئر کرتا ہوں کہ جو لوگ ہاسٹلائز ہیں ان کی جی پی اے، جو نان ہاسٹلائز ہیں ان کی جی پی اے کیا ہے، کم ہے یا زیادہ ہے، واٹ ایور سو. تو اٹس مین اسی ڈیٹا کو میرے پاس آلریڈی فریکوینسی ہے ہاسٹلائز اسٹوڈنٹ اور نان ہاسٹلائز اسٹوڈنٹ، یا ڈسٹرکٹ اور اسٹوڈنٹ یا آؤٹ ڈسٹرکٹ اسٹوڈنٹ یا میل اسٹوڈنٹ یا فیمیل اسٹوڈنٹ، واٹ ایور جو بھی فریکوینسی آپ کے پاس ایک سسٹمیٹک ارینجمنٹ میں ہے یا ٹیبولیٹڈ فارم میں ہے یا گرافیکل فارم میں ہے، اس کو آپ کیا کر سکتے ہیں فردر اسٹیٹسٹیکل ٹریٹمنٹ کے لیے کیا کر سکتے ہیں، یوز کر سکتے ہیں. آپ کی کلاس کی میں نے ایوریج ایج نکال لیا. ایوریج ایج کو ہم کیا کہتے ہیں، مین کہتے ہیں. تو میں کہوں گا کہ اس کلاس کی ایوریج ایج 25 ہے. جب میں آگے اس کو فردر اسٹیٹسٹیکل ٹریٹمنٹ میں یوز کروں گا تو مجھے پتا ہوگا کہ اس کلاس کی ایوریج ایج یہ ہے. اس ایج کے لوگوں میں یہ والے کریکٹرسٹک کامن ہے. اتنا اسٹڈی کو ٹائم دیتا ہے، یہ اتنے ایکٹیو ہے. تو اٹ مین کہ وہی چیز کو میں آگے فردر اسٹیٹسٹیکل ٹریٹمنٹ کے لیے یوز کر سکتا ہوں. جو ڈیٹا آپ کے پاس ٹیبولیٹڈ، جو ڈیٹا آپ کے پاس گرافیکل فارم میں ہوتی ہے، فرسٹ نمبر یہ آپ کے لیے ایزی ٹو انڈرسٹینڈ، اینڈ سیکنڈ نمبر پر اٹ کنوینئنٹ ٹو یوز اٹ ان فردر اسٹیٹسٹیکل ٹریٹمنٹ. سمجھ رہے آپ لوگ؟ تو یہ والا سلائڈ آپ کو سمجھنا چاہیے. سو آرگنائزیشن آف ڈیٹا از سسٹمیٹک ارینجمنٹ آف کریکٹڈ انفارمیشن. جس طرح میں نے آپ کی کلاس کی کیا لکھ دیا، آپ کی ایج میں نے لکھ دیا. آپ ایک ایک بندہ اپنا ایج بتایا کریں جلدی. 24 22 20 ہاں 20 25 29 آپ نے اپنا بتایا. 23 24 23 یہ آپ کے پاس کیا گیا، یہ آپ کے پاس کون سا ڈیٹا ہے، را مٹیریل. اس کو سسٹمیٹکلی آپ نے کیا کرنا ہے، ارینج کرنا ہے. سسٹمیٹکل ارینجمنٹ کے لیے سب سے پہلے آپ نے اس کو اسینڈنگ آرڈر میں لکھنا ہے. اسینڈنگ آرڈر یا ڈسینڈنگ واٹ ایور، آپ یا اوپر سے اسٹارٹ لیں یا نیچے سے لے لیں. تو آپ نے سب سے پہلے آپ 19 ہے، 19 ہمارے پاس ہو گیا. 20 ایک بار ہے. 21 کتنی بار ہے، نہیں ہے. 22 کتنے ہمارے پاس، 22 ایک بار، دو بار، تین بار، چار بار. 23 کتنے بار ہے، ایک، دو، تین، چار. اچھا اس کے بعد ہمارے پاس ہے 25 24 25 24 25. اور اس کے بعد ہے 29 اور 30. یہ آپ نے اسینڈنگ میں لکھ دیا. آپ اس کو اس سے مثال کے طور پر آپ کیا بناتے ہیں، ٹیبل بناتے ہیں. آپ اس کو آرگنائز کرتے ہیں، ڈسپلے کرتے ہیں. تو آپ کے پاس 19 کتنے بار ہے، آپ کے پاس 20 کتنے بار ہے، آپ کے پاس 22 کتنے ہیں، 4. آپ کے پاس 23 کتنے ہیں، 4. آپ کے پاس 24 2. آپ کے پاس 25 26 29. اٹس مین کہ اس کے بنسبت یہ والا آپ کے لیے کیا ہے، انڈرسٹینڈیبل ہے. پھر یہ جو آپ کے پاس کیا گیا، ٹیبل فارم میں آ گیا. اس سے آپ ڈائریکٹلی پتہ لگا سکتے ہیں کہ یہاں پر اس کلاس میں 23 اور 24 ایج کے لوگ کیا ہے، زیادہ ہے. تو یہ آپ کو کیا ایزی ٹو انڈرسٹینڈ، اور پھر آپ اس کو فردر اسٹیٹسٹیکل ٹریٹمنٹ کے لیے بھی یوز کر سکتے ہیں. سمجھ رہے آپ لوگ؟ آپ کو ڈیفینیشن سمجھ آ گیا. presented in the form of، جب بھی آپ آرگنائزیشن یا ڈسپلے آف ڈیٹا کی بات کرتے ہیں تو آپ کے پاس دو چیزیں یاد رکھیں.
either it will be displayed in tabulated form, either it will be displayed in graphical form. समझ रहे आप लोग, या तो टेबुलेटेड फॉर्म में होगी या ग्राफिकल फॉर्म में होगी। तो अगर हम बात करें फिर टेबुलेटेड फॉर्म की, तो हमारे पास टेबल क्या है, हम पहले कहते हैं कि प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा शुड बी इन टेबुलर फॉर्म और ग्राफिकल फॉर्म। टेबुलर आपके पास सैंपल टेबल भी हो सकते हैं और कॉम्प्लेक्स भी हो सकते हैं। आपके पास ग्राफिकल प्रेजेंटेशन क्या हो सकती है, फॉर क्वांटिटेटिव डेटा यू शुड यूज हिस्टोग्राम, you should use frequency polygon, you should use frequency curve, you should use line chart and normal distribution curve, cumulative distribution curve and scatter diagram. While for qualitative data you should use bar chart, spectrogram, pie chart and wave diagram. आपको ये पता हो, ये वाला शायद आपके जहन में हो। ये सारी चीजें हम आगे डिस्कस कर रहे हैं, टेबल क्या है, ग्राफ क्या है, स्पेक्ट्रोग्राम क्या है और पाई चार्ट क्या है। लेकिन ये वाला आपके जहन में ये हाका हमेशा रखना चाहिए कि जब भी डेटा प्रेजेंटेशन की बात आती है तो टेबुलर और ग्राफिकल। टेबुलर हम या तो सैंपल टेबल या कॉम्प्लेक्स, ग्राफिकल के हमने अकॉर्डिंगली टू डेटा क्लासिफिकेशन के क्वांटिटेटिव डेटा के लिए हम ये ग्राफ यूज करेंगे और क्वालिटेटिव डेटा के लिए हम ये ग्राफ यूज करेंगे। क्लियर है? अब ये सारी चीजें हम पढ़ रहे हैं कि फ्रिक्वेंसी टेबल क्या है, फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन क्या है,